अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अरहम खान। आप देख रहे हैं सियासत राउंड अप। आज बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं आपके साथ शेयर करने के लिए। सबसे पहले हम बात करेंगे कि भाई इमरान खान के जो वकील हैं बैरिस्टर सलमान सफदर, उनकी इमरान खान से मुलाकात हो गई है और मामला कुछ इस तरह से हुआ कि तोशा खाना फौजदारी केस था जिसके अंदर सुप्रीम कोर्ट की जानिब से बैरिस्टर सलमान सफदर को फ्रेंड ऑफ द कोर्ट जो है वो मुकर्रर किया गया, जिन्होंने फिर जाके अडयाला जेल में इमरान खान से मुलाकात की। और अडयाला जेल में इमरान खान और उनके वकील बैरिस्टर सलमान सफदर की जो मुलाकात है वो तकरीबन 3 घंटे तक जो है वो जारी रही। उसके बाद वो जब बाहर आए तो मीडिया बाहर खड़ा था, सवालात हुए। उन्होंने सिर्फ यही कहा कि इमरान खान की सेहत ठीक है और इमरान खान तक उनको मुकम्मल जो है वो रसाई भी दी गई है। इससे ज़्यादा उन्होंने कुछ भी कहने से गुरेज किया। उन्होंने कहा क्योंकि भाई रिपोर्ट जो है वो अभी दाखिल करानी है सुप्रीम कोर्ट में, और जब तक रिपोर्ट वो दाखिल नहीं करा लेते सुप्रीम कोर्ट में तब तक वो कुछ नहीं कहेंगे। उन्होंने कहा देख लें भाई, मैं 3 घंटे तक जो है ना वो अडयाला जेल में रहा हूँ और इमरान खान से मेरी जो है ना मुलाकात होती रही है। इससे पहले केस का जो है कि किस के बाद वो वहाँ पर गए वो थोड़ा सा जिक्र कर लेते हैं कि ये इमरान खान के खिलाफ दायर तोशाखाना फौजदारी केस है जिसकी समाअत चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया आफरीदी और जस्टिस शाहिद बिलाल हसन पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने की। और सुप्रीम कोर्ट ने तोशाखाना फौजदारी केस में सलमान सफदर को फ्रेंड ऑफ द कोर्ट जो है वो मुकर्रर किया और उसके बाद उनको कहा कि भाई आप इमरान खान तक रसाई उनको दी जाए। उनसे मुलाकात की जो है वो इजाज़त दी गई और जिसके बाद उनकी उनसे मुलाकात हुई भी। इसके बाद वो बाहर आए और उन्होंने आके ऑब्वियसली उनकी जो फैमिली है, यही कहा जा रहा है कि भई अलीमा खानम और कुछ 1-2 और लोग हैं जिनको आके थोड़ी बहुत डिटेल्स जो है ना वो भी उनके साथ शेयर की हैं और यही कहा कि भई वो जब बाहर आए तो एक गाड़ी में जाके कुछ लोग जो हैं वो बैठे और उन्होंने आपस में जो इन्फॉर्मेशन थी वो थोड़ी-सी शेयर की। बहरहाल उन्होंने मीडिया को ये ज़रूर कहा है कि जब तक रिपोर्ट अदालत में जमा नहीं हो जाती तब तक वो मज़ीद कुछ नहीं कहेंगे। चीज़ें सामने आई जाएँगी सुप्रीम कोर्ट में, ऑब्वियसली जब रिपोर्ट जमा होगी, समाअत होगी इसकी मज़ीद, तो बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो सामने आ जाएँगी। और यही कहा है जो अदालत है कि भई आपने कंप्लीट जो एवैल्यूएशन के भई उनका जो लिविंग का क्या उधर तरीक़ाकार है, चीज़ें हैं, जो भी मामलात हैं वो आपने हमें रिपोर्ट में बताने हैं। अच्छा, अब जो है ना वो बात कर लेते हैं एक बहुत इम्पॉर्टेंट मीटिंग की, और वो मीटिंग है कोर हेडक्वार्टर में कल अमन और अमान से मुतालिक एक इम्पॉर्टेंट मीटिंग हुई, इजलास हुआ जिसके अंदर वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी शरीक थे। इसके अलावा वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल खान आफरीदी और कोर कमांडर पेशावर समेत आला और अस्करी जो शख्सियात हैं और सियासी जो शख्सियात हैं वो भी उसमें शरीक थे। और हुआ कुछ इस तरह से कि भई लग ऐसा रहा है कि अस्करी और जो सियासी क़यादत है वो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग में एक जो डायरेक्शन के ऊपर ना चलने पर इत्तफ़ाक़ हो चुका है। बड़ी पॉजिटिव और बड़ी खुशाइन ये बात है। ऑब्वियसली खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी की जिस तरह से सिचुएशन है, तो इस तरह का जो इजलास है और जिसके अंदर तमाम लोग जो सिविल और अस्करी आपकी क़यादत है वो एक साथ बैठे और फिर दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ एक जो है वो डायरेक्शन के ऊपर इत्तफ़ाक़ करे, तो ये बहुत अच्छी चीज़ हो जाती है। बहरहाल जो इजलास है उसके अंदर ये भी फ़ैसला किया गया कि पेशावर में जो रवां साल पाकिस्तान सुपर लीग जो 11 है उसके मैचेस भी होंगे। ये बड़ी पॉजिटिव एक चीज़ है और खैबर पख्तूनख्वा के लोगों के लिए भी एक ज़बरदस्त एंटरटेनमेंट होगी। और पाकिस्तान सुपर लीग जब भी होती है तो हम सब जो है ना वो बड़ा एंटरटेन भी होते हैं, मज़ा भी आता है क्योंकि हमारे प्लेयर्स यहाँ पर आते हैं मुख्तलिफ़ ममालिक से, तो एक बड़ा फेस्टिवल सा, एक बड़ा मज़ा सा आपको आता है और आप लोग अपनी अपनी टीम को सपोर्ट करते हैं तो और ज़्यादा मज़ा आता है। बहरहाल इजलास की बात करते हैं, उसके अंदर मालकन डिवीज़न में जो सूबाई हुकूमत है उसके नज़्म व नस्क को फ़ौरी तौर पर सूबाई पुलिस और दीगर जो सूबाई इदारों के ज़ेर निगरानी मॉडल के तौर पर नाफिज किया जाएगा। और इसके बाद ऑब्वियसली खैबर पख्तूनख्वा के जो मुतासरा अज़लाँ हैं जिसके अंदर खैबर हो गया, औरकज़ई हो गया और कुरम हो गया, उसके अंदर भी फिर मरहलावार स्टेप बाय स्टेप जो है ना ये मॉडल नाफिज किया जाएगा, उसकी कोशिश की जाएगी। अच्छा जी, इजलास के अंदर अब कुछ और भी चीज़ें सामने आईं और वो ये थी कि गैर कानूनी जो सिम कार्ड्स हैं, धमाका खेज़ मवाद और भत्ता खोरी जैसी जो गैर कानूनी सरगर्मियों के ख़िलाफ़ सख्त इक़दामात जारी रखने का भी फ़ैसला हुआ है। इसके अलावा जो नॉन कस्टम पेड गाड़ियों की मलहरावार जो प्रोफाइलिंग है उस पर भी तवज्जो दी जाएगी। तो एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट ये इजलास हुआ है और उसके अंदर जो चंद फ़ैसले सामने आए वो हमने आपके सामने रखे। अच्छा
جی اب سہیل خان آفریدی ان کے جو ہے نا وارنٹ جاری ہو گئے ہیں، وہ کس حوالے سے ہوئے ہیں وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ یہ ریاستی اداروں کے خلاف گمراہ کن مواد پھیلانے کے کیس میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئے ہیں۔ اسلام آباد کے سینئر سول جج عباس شاہ نے مقدمے کی سماعت کی، تاہم جو ملزم کی عدم حاضری کے باعث عدالت نے سہیل آفریدی کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت کی جانب سے کیس کی آئندہ سماعت 21 فروری کو مقرر کر دی گئی ہے۔ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کے خلاف پیکا ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر رکھا ہے اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی پر ریاستی اداروں کے ساتھ ساکھ کو نقصان پہنچانے اور گمراہ کن الزامات عائد کرنے کا الزام ہے۔ تو ان کے جو ہے نا ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر آگے کیا پیش رفت ہوتی ہے، تو جو بھی چیزیں ہوں گی وہ ہم آپ کے سامنے ضرور رکھیں گے۔ اب بات کرتے ہیں صدر پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا جنید اکبر کی، جو کہ اپنی پارٹی سے ناراض ہو چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بھائی میری برداشت ختم ہو چکی ہے اور میں اب سے پارلیمانی پارٹی کا حصہ نہیں ہوں۔ اور جنید اکبر کا پارلیمانی پارٹی کا جو واٹس ایپ گروپ ہے اس کے اندر جو انہوں نے پیغام شیئر کیا تھا وہ سامنے آ گیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ بھائی میں اب سے چیف ویپ کو مانتا ہوں، نہ ہی پارلیمانی لیڈر کو، اور انہوں نے سخت جو ہے نا وہ ناراضگی کا بھی اظہار کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ بھائی میں اب آپ لوگوں کا حصہ نہیں ہوں اس پارلیمانی پارٹی، اور آپ لوگوں کا حصہ نہیں ہوں، میں اب آزاد حیثیت سے آگے بڑھوں گا، اسپیکر سے بھی بات کروں گا، اب مجھے آپ لوگوں کے ساتھ نہیں بیٹھنا۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ آج کے بعد میں آزاد پوزیشن میں ہوں گا اور اسپیکر کو خط لکھوں گا کہ پاکستان تحریک انصاف سے الگ نشست دیں، میری اب برداشت ختم ہو گئی ہے، آج کے بعد پارلیمانی کمیٹی کا حصہ نہیں ہوں، پارلیمانی سمیت کسی لیڈر کو نہیں مانتا۔ شدید جو ہے نا وہ ناراضگی اور غم و غصے کا اظہار کیا گیا ہے جنید اکبر کی جانب سے، اور انہوں نے کہہ دیا بس بھائی یہ چند لوگ ہی بولتے رہتے ہیں اور ہمیں جو ہے نا بولنے کی بالکل اجازت نہیں دی جاتی، تو یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ آخر میں ہم بات کریں گے وزیر اعلیٰ پنجاب، انہوں نے بلوچستان میں سیکیورٹی فورسز کے لیے 10 ارب روپے کی معاونت کا اعلان کیا ہے۔ ایک بڑا اچھا سٹیپ جو ہے وہ مریم نواز کی طرف سے اٹھایا گیا ہے، اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے بلوچستان کا دورہ کیا اور کوئٹہ میں ایف سی ہیڈ کوارٹرز میں تقریب میں شرکت کی، اور اس موقع پر انہوں نے کہا کہ بھائی سیکیورٹی فورسز کے لیے 10 ارب روپے کی جو ہے نا وہ معاونت کا اعلان کرتے ہیں۔ اور وزیر اعلیٰ پنجاب نے وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ کا دورہ بھی کیا، جہاں پر وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے صوبائی کابینہ اور اراکین اسمبلی کے ہمراہ ان کا ویلکم بھی کیا۔ یہ جو جہاں پر وہ گئی ہوئی تھیں تو وہاں پر انہوں نے کہا کہ بھائی بلوچستان کے عوام کا جو جذبہ ہے اور پاکستان سے وابستگی ہے وہ قابل ستائش ہے، اور بلوچستان کو درپیش چیلنجز میں حکومت پنجاب ہر ممکن تعاون فراہم کرنے کی یقین دہانی بھی کراتی ہے، اور بلوچستان کے ساتھ ہم کھڑے ہیں، اور دہشت گردی کا جو خاتمہ ہے قومی یکجہتی سے ہی ممکن ہے، اور بلوچستان میں امن و استحکام اور خوشحالی دیکھنا چاہتے ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ بلوچستان کو فتنہ نہیں بلکہ فتنہ الخوارج کا سامنا ہے، اور فتنہ الخوارج کے خلاف آپریشن میں ہر ممکن تعاون فراہم کریں گے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ بلوچستان کے لیے پنجاب کے وسائل اور خدمت حاضر ہے۔ ساتھ انہوں نے دعا بھی کی کہ بھائی بلوچستان سے دہشت گردی کا جلد خاتمہ ہو۔ تو ایک بڑا پازیٹیو انیشیٹو جو اٹھایا گیا پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے، اور وہ یہ ہے کہ سیکیورٹی فورسز کے لیے بلوچستان میں 10 ارب روپے کی معاونت کا اعلان کیا گیا ہے۔ یہ تھا آج کا سیاست راؤنڈ اپ۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔